अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है ब्लाइंड बिलीफ। इसका मतलब होता है अंधा अकीदा या अंधा यकीन आप कह सकते हैं। ब्लाइंड मतलब अंधा, बिलीफ कहते हैं दोस्तों अकीदे को, ईमान को या यकीन को, यानी ऐसा यकीन जो बगैर तहकीक या दलील के किया जाए, ख्वाह वो मजहबी हो, रूहानी हो या समाजी हो। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हैं अपनी इस तरह की पैराग्राफ और स्टोरीज की मदद से स्पोकन इंग्लिश, वोकेबलरी और ग्रामर को इम्प्रूव करना, तो अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Blind belief means accepting something as true without questioning, thinking or understanding it. ब्लाइंड बिलीफ यानी अंधा अकीदा या अंधा यकीन, ये दोस्तों एक नाउन फ्रेज है। बगैर दलील या सोच के यकीन करना, मीन्स यानी मतलब है या का मतलब है, ये एक वर्ब है। एक्सेप्टिंग यानी मान लेना या कबूल करना, ये एक वर्ब है। समथिंग माने किसी चीज को, समथिंग का मतलब होता है कोई चीज या कुछ, ये एक प्रोनाउन है। एज ट्रू मतलब सच के तौर पर, हकीकत मानकर, ये एक एडजेक्टिव फ्रेज है। विदाउट मतलब के बगैर, ये एक प्रीपोजिशन है। क्वेश्चनिंग इसका मतलब होता है दोस्तों सवाल करना, यानी सवाल किए बगैर, पूछे बगैर, ये एक वर्ब है। थिंकिंग मतलब सोचना या सोचे बगैर, ये भी एक वर्ब है। और या ये कंजक्शन है। अंडरस्टैंडिंग मतलब बगैर समझे या समझे बगैर, ये भी दोस्तों एक वर्ब है। इट मतलब इसे, ये एक प्रोनाउन है। Blind belief means accepting something as true without questioning, thinking or understanding it. अंधा यकीन का मतलब है कि किसी चीज को बगैर सवाल किए, सोचे या समझे सच मान लेना, या इसे इसके ऊपर यकीन कर लेना। People often follow blind beliefs because of tradition, fear or social pressure. पीपल मतलब लोग, ये एक नाउन प्लूरल है। ऑफन यानी अक्सर, ये एक एडवर्ब है। ऑफन का मतलब होता है आमतौर पर, अक्सर या बार बार। फॉलो मतलब पैरवी करते हैं या अमल करते हैं, फॉलो करते हैं, ये एक वर्ब है। ब्लाइंड बिलीफ्स यानी अंधे यकीन पर, यानी अंधी अकीदतों पर, ये एक नाउन प्लूरल है। बिकॉज ऑफ की वजह से, या सबब जो है इसका मतलब सबब भी होता है, इसका मतलब की वजह से भी होता है। बिकॉज ऑफ यानी की वजह से, एक प्रपोजिशन है। ट्रेडिशन मतलब रिवायात को कहते हैं, यानी रस्मो रिवाज को, रिवायात की वजह से, ये दोस्तों हमारे पास एक नाउन है। फियर मतलब खौफ को कहते हैं, डर को, यानी खौफ की वजह से, ये भी एक नाउन है। और या ये कंजक्शन है। सोशल प्रेशर मतलब समाजी दबाव की वजह से, प्रेशर कहते हैं दबाव को, सोशल मतलब समाजी, एक नाउन फ्रेज है। People often follow blind beliefs because of tradition, fear or social pressure. लोग अक्सर अंधी अकीदत की पैरवी करते हैं रिवायात, खौफ या समाजी दबाव की वजह से। These beliefs can be based on superstitions, rumors or false information. These मतलब ये एक डिटर्मिनर के तौर पर यूज कर रहे हैं। बिलीव्स मतलब अकीदे या नजरियात, या आप कह सकते हैं यकीन, ये एक नाउन प्लूरल है। कैन भी मतलब हो सकता है, कैन एक मॉडल वर्ब है। बी का मतलब होता है दोस्तों होना, ये एक वर्ब है। बेस्ड मतलब पर मबनी या कायम, ये एक एडजेक्टिव है। ऑन मतलब पर, ये एक प्रीपोजिशन है। सुपरस्टिशंस इसका मतलब होता है दोस्तों तोहमात, यानी खुराफात, तोहम परस्ती भी इसका मतलब होता है, ये एक नाउन प्लूरल है। रूमर्स कहते हैं अफवाहों को, यानी झूठी खबरें, ये एक नाउन प्लूरल है। और या ये कंजक्शन है। फॉल्स इंफॉर्मेशन, फॉल्स मतलब गलत या झूठी, इंफॉर्मेशन मतलब मालूमात पर, फॉल्स इंफॉर्मेशन यानी झूठी मालूमात पर, ये एक नाउन फ्रेज है। दीज बिलीव्स कैन बी बेस्ड ऑन सुपरस्टिशंस, रूमर्स और फॉल्स इंफॉर्मेशन। ये अकीदे तोहमात, अफवाहों या झूठी मालूमात पर मबनी हो सकते हैं। ब्लाइंड बिलीफ कैन बी डेंजरस एज, ब्लाइंड बिलीफ यानी अंधा यकीन या अंधा अकीदा, एक नाउन फ्रेज है। कैन बी मतलब हो सकता है, कैन एक मॉडल वर्ब है, बी एक वर्ब है। डेंजरस मतलब खतरनाक या नुकसानदेह आप कह सकते हैं, एक एडजेक्टिव है। एज क्योंकि, ये कंजक्शन है। इट मे स्टॉप पीपल फ्रॉम लर्निंग द ट्रूथ और मेकिंग वाइज डिसीजंस।
اٹ میں اٹ مطلب یہ ایک پروناؤن ہے. میں مطلب ایسا کر سکتا ہے. اسٹاپ مطلب روکنا. اٹ میں روک مطلب یہ روک سکتا ہے. اٹ ایک پروناؤن ہے. میں ایک ماڈل ورب ہے. اسٹاپ دوستو ایک ورب ہے. پیپل یعنی لوگوں کو, یہ ایک ناؤن پلورل ہے. فرام لرننگ یعنی سیکھنے سے, یہ ایک پریپوزیشنل فریز ہے. فرام مطلب سے, لرننگ کا مطلب ہوتا ہے سیکھنا. دا ٹروتھ مطلب سچ یا سچائی یا حقیقت, یہ ایک ناؤن ہے. اور یا یہ کنجکشن ہے. میکنگ مطلب کرنا یا بنانا یا انجام دینا, یہ ایک ورب ہے. وائز ڈیسیجنز, وائز کہتے ہیں دوستو عقل مند یا سوچ سمجھ کر. ڈیسیجن مطلب فیصلے. وائز ڈیسیجن مطلب عقل مند فیصلے یعنی سوچ بوجھ والے اقدامات کرنا. یہ دوستو ایک ناؤن فریز ہے. Blind belief can be dangerous as it may stop people from learning the truth or making wise decisions. اندھی عقیدت یا اندھا یقین خطرناک ہو سکتا ہے کیونکہ لوگوں کو سچ سیکھنے یا عقل مندانہ فیصلے کرنے سے روک سکتا ہے. It can lead to unfair treatment, ignorance and even harm. اٹ مطلب یہ ایک پروناؤن ہے. کین لیڈ ٹو مطلب سبب بن سکتا ہے, باعث بن سکتا ہے, وجہ بن سکتا ہے. انفیئر ٹریٹمنٹ, انفیئر مطلب غیر منصفانہ یا نا انصافی یا غلط برتاؤ والا. ٹریٹمنٹ کہتے ہیں دوستو سلوک کو, رویے کو, برتاؤ کو. انفیئر ٹریٹمنٹ یعنی غیر منصفانہ سلوک کا, یہ ایک ناؤن فریز ہے. اگنورینس مطلب جہالت کو کہتے ہیں, جہالت کا, لا علمی کا, یہ ایک ناؤن ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. ایون مطلب حتیٰ کہ یا یہاں تک کہ, ایک ایڈورب ہے. ہارم کا مطلب ہوتا ہے دوستو نقصان, یہ ایک ناؤن ہے. It can lead to unfair treatment, ignorance and even harm. یہ ناانصافی, جہالت اور حتیٰ کہ نقصان کا سبب بن سکتا ہے. Instead of blindly accepting ideas, it is important to ask questions, seek knowledge and think critically. انسٹیڈ آف اس کا مطلب ہوتا ہے کے بجائے یا کی جگہ, یہ ایک پریپوزیشن ہے. بلائنڈلی اس کا مطلب ہوتا ہے اندھوں کی طرح, بغیر سوچے, یہ ایک ایڈورب ہے. ایکسیپٹنگ مطلب قبول کرنا یا ماننا, یہ ایک ورب ہے, جیرنڈ ورب. آئیڈیاز مطلب خیالات کو, نظریات کو, یہ ایک ناؤن پلورل ہے. اٹ از امپورٹنٹ, یہ ضروری ہے. اٹ ایک پروناؤن ہے, از ایک ورب ہے. امپورٹنٹ دوستو ایک ایڈجیکٹیو ہے جس کا مطلب ہوتا ہے اہم یا ضروری. ٹو آسک مطلب پوچھنا یا سوال کرنا. کوسچنز مطلب سوالات. ٹو آسک دوستو ایک انفینیٹیو ورب ہے. کوسچنز ایک ناؤن پلورل ہے. سیک کا مطلب ہوتا ہے دوستو ڈھونڈنا, تلاش کرنا یا حاصل کرنا, یہ ایک ورب ہے. نالج یعنی علم یا معلومات آپ کہہ سکتے ہیں, یہ ایک ناؤن ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. تھنک کریٹیکلی مطلب تنقیدی انداز میں سوچنا. تھنک مطلب سوچنا, کریٹیکلی کا مطلب ہوتا ہے تنقیدی طور پر یعنی غور و فکر سے سوچنا, یہ ایک ورب فریز ہے. Instead of blindly accepting ideas, it is important to ask questions, seek knowledge and think critically. خیالات کو اندھوں کی طرح قبول کرنے کے بجائے سوالات پوچھنا, علم حاصل کرنا اور تنقیدی انداز میں سوچنا ضروری ہے. Education and awareness help people break free. ایجوکیشن مطلب تعلیم یعنی سیکھنے کا عمل, یہ ایک ناؤن ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. اویئرنیس کا مطلب ہوتا ہے دوستو شعور یا آگاہی, یہ ایک ناؤن ہے. ہیلپ پیپل لوگوں کو مدد دیتا ہے, لوگوں کی مدد کرتی ہے. ہیلپ ایک ورب ہے, پیپل ایک ناؤن پلورل ہے. بریک فری کا مطلب ہوتا ہے دوستو آزاد ہونا یا نکل جانا یعنی کسی چیز سے نکل جانا, یہ ایک فریزل ورب ہے. فرام بلائنڈ بلیف, فرام مطلب سے, یہ ایک پریپوزیشن ہے. بلائنڈ بلیف یعنی اندھے عقیدتوں سے یعنی اندھے یقین سے, یہ ایک ناؤن پلورل ہے. ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس ہیلپ پیپل بریک فری فرام بلائنڈ بلیفز. تعلیم اور آگاہی لوگوں کو اندھی عقیدتوں سے آزاد ہونے میں مدد دیتی ہے. A wise person believes with reason and understanding, not just because others do or because something has always been done that way. A wise مطلب ایک عقل مند, ایک سمجھدار. person مطلب شخص. A wise person ایک عقل مند شخص, یہ ایک ناؤن فریز ہے. believes مطلب یقین کرتا ہے, مانتا ہے, یہ ایک ورب ہے. with مطلب کے ساتھ, ایک پریپوزیشن ہے. reason مطلب دلیل کے ساتھ, وجہ کے ساتھ, یہ ایک ناؤن ہے.
एंड और ये कंजक्शन है अंडरस्टैंडिंग यानी समझना या समझ के साथ, ये भी दोस्तों एक नाउन है। नॉट जस्ट बिकॉज, इसका मतलब होता है सिर्फ इसलिए नहीं, यानी सिर्फ इस वजह से नहीं, आप ये भी कह सकते हैं। नॉट जस्ट बिकॉज मतलब सिर्फ इस वजह से नहीं, ये कंजक्शन फ्रेज है। अदर्स मतलब दूसरे या बाकी लोग, ये एक प्रोनाउन है। डू मतलब करते हैं, ये एक वर्ब है। और या ये कंजक्शन है। बिकॉज मतलब क्योंकि, बिकॉज का मतलब यानी क्योंकि। समथिंग मतलब कुछ, ये एक प्रोनाउन है। हैज ऑलवेज बीन डन, इसका मतलब होता है दोस्तों हमेशा से होता आया है, आप कह सकते हैं पहले से ऐसा हो रहा है, ये एक वर्ब फ्रेज है। दैट वे मतलब ऐसे ही या इस तरीके से। अ वाइज पर्सन बिलीव्स विद रीजन एंड अंडरस्टैंडिंग, नॉट जस्ट बिकॉज अदर डू और बिकॉज समथिंग हैज ऑलवेज बीन डन दैट वे। एक अक्लमंद शख्स दलील यानी वजह और समझ के साथ यकीन रखता है, सिर्फ इसलिए नहीं कि दूसरे करते हैं या हमेशा से ऐसा होता आया है या होता आ रहा है। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का पैराग्राफ। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए